रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, झूठ मुंह को काला कर देता है और चुगली तो अज़ाबे कब्र का सबब है। नबी मुकर्रम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, तुम्हारी निजात का जरिया ये है कि तुम अपनी ज़बान काबू में रखो और अपने गुनाहों पर रोया करो। वो अपनी तरफ आने का रास्ता उसी को दिखाता है जो उसकी तरफ रुजू करे। बेहतरीन लोग बेहतरीन नीयत रखते हैं, जिसकी वजह से रब्बुल इज़्ज़त उनके तमाम कामों को संवार देता है, और जिस काम को रब्बुल इज़्ज़त संवार दे उसको कोई बंदा कैसे बिगाड़ सकता। रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, जन्नत की 120 सफ़े होंगी, उनमें से 80 मेरी उम्मत की होंगी। सुभान अल्लाह। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, निकाह करना रिज़्क में बरकत लाता है और औलाद रहमत लाती है। 2 घूंट अल्लाह को बहुत पसंद है, एक गुस्से का और दूसरा सब्र का। रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, जिंदों का अपने मरहूमन के लिए बेहतरीन तोहफा उनकी मग़फ़िरत की दुआ करना है। जो दुख दे उसे छोड़ दो, लेकिन जिसको छोड़ दो उसे दुख ना दो। फरमाने हज़रत अली रज़ी अल्लाह। रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, जिस शख्स को ये बात महबूब है कि उसे अमाल नामा से खुशी हो तो वो उसमें इस्तिग़फ़ार कसरत से करे। रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अगर मकरूज़ शख्स सूरत आदियात की बाकायदगी से तिलावत करे तो अल्लाह ताला जल्द कर्ज की अदायगी में उसकी मदद करेगा। हज़रत इमाम अली अलैहिस्सलाम ने फरमाया, रात का खाना खाए बिना ना सोया करो, ये उससे बदन वीरान हो जाता है। लोगों के ऐबों से इस तरह गाफिल हो जाओ जैसे सोते वक्त तुम दुनिया से गाफिल हो जाते हो। फरमाने हज़रत अली रज़ी अल्लाह। दरूद पढ़ने वाले के दिल से हर किस्म का डर और खौफ ख़त्म हो जाता है। सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। कांप कर आज भी कहती है यही रूहे यजीद, मुझको शबीर की शमशीर से डर लगता है। हज़रत अनस रज़ी अल्लाह ताला से रिवायत है कि रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जो शख्स सोने का इरादा करे फिर 100 बार सूरत इखलास पढ़ेगा, जब क़यामत का दिन आएगा तो उसको अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त फरमाएंगे, ऐ मेरे बंदे, अपने दाएं तरफ से जन्नत में दाखिल हो जाओ। अमीरुल मोमिनीन अलैहिस्सलाम इरशाद फरमाते हैं, सबसे बड़ी दौलतमंदी ये है कि दूसरे के हाथ में जो है उसकी आस ना रखी जाए। वो अपनी तरफ आने का रास्ता उसी को दिखाता है जो उसकी तरफ रुजू करे। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बेहतरीन दुआ, ऐ अल्लाह, मैं सवाल करता हूँ खुशगवार जिंदगी का, अच्छी मौत का और ऐसी वापसी का जो जिल्लत और रसवाई से खाली हो। आमीन। अमीरुल मोमिनीन अली अलैहिस्सलाम इब्ने अबी तालिब अलैहिस्सलाम, किसी का ज़र्फ देखना हो तो इसे इज्जत दो, फितरत देखनी हो तो उसे आज़ादी दो, नीयत देखनी हो तो उसे कर्ज दे दो, खसलत देखनी हो तो उसके साथ खाना खाओ, सब्र देखना हो तो उस पर तनकीद करके देख लो, खलूस देखना हो तो उससे मशवरा कर लो। मुझे अपनी मांगी हुई हर दुआ पर इतबार है कि वो आपके दर तक ज़रूर पहुंचेगी, क्योंकि मुझे उस बात पर पूरा यकीन है कि जो दुआ दरूद पाक में बंद करके भेजी जाए, मेरा रब उस दुआ को कभी रद्द नहीं करता। बेटियां तो नूरुल ऐन होती हैं, कल्ब का सुकून और दिल का चैन होती हैं। अल्लाह हर बेटी का नसीब अच्छा करे। आमीन।
زندگی جتنی بھی مشکل ہو، دروازے کس قدر بند ہو، یقین رکھو اسی اللہ نے موسیٰ علیہ السلام کے لیے سمندر کو شق کر دیا، 2 حصوں میں بانٹ دیا۔ وہی اللہ تمام بند دروازوں کو کھولنے پر قادر ہے۔ بے شک رسول پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، حوض کوثر کے برتن ستاروں کے برابر ہوں گے، اس سے جو بھی انسان ایک گھونٹ پانی لے گا تو ہمیشہ کے لیے اس کی پیاس بجھ جائے گی۔ سبحان اللہ۔ فرمانے حضرت علی علیہ السلام، اپنے پاس اتنا مال رکھ جتنے کی ضرورت ہو، اور باقی اللہ تعالیٰ کی راہ میں ڈال کہ محتاجی کے دن قیامت کے روز کام آئے۔ تمام رشتوں میں سب سے کمزور رشتہ تمہارے جسم اور تمہاری روح کا ہے، نہ جانے کس وقت اور کہاں ٹوٹ جائے۔ فرمانے حضرت علی رضی اللہ۔ پیغمبر اسلام رسول پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، جو شخص گھر کے کاموں میں اپنی بیوی کی مدد کرے تو خدا اس کے لیے 1 سال کی عبادت کا ثواب لکھتا ہے۔ مولا علی علیہ السلام نے فرمایا، بہت زیادہ باتیں کرنے والے سے لوگ تنگ آ جاتے ہیں۔ پریشانی میں مذاق اور خوشی میں طعنہ مت دو، کیونکہ اس سے رشتوں میں موجود محبت ختم ہو جاتی ہے۔ فرمانے حضرت علی رضی اللہ۔ خالی تمنا حماقت کا جنگل ہے جس میں احمق ہی مارا مارا پھرتا ہے۔ حضرت غوث اعظم رحمۃ اللہ علیہ۔ فرمانے حضرت فاطمہ رضی اللہ بنت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، اپنی بیٹیوں کو بچپن سے ہی پردہ کرنا سکھاؤ تاکہ بڑے ہونے پر ان کو بے پردہ چہروں سے نفرت ہو جائے۔ 3 چیزیں ایمان کو تباہ کر دیتی ہیں: امیروں کی محفل، عورتوں کی صحبت، جاہلوں سے بحث۔ فرمانے حضرت علی رضی اللہ۔ امیر المومنین امام علی علیہ السلام فرماتے ہیں، سچے ایمان کی شان و شوکت خدا کے ان فیصلوں پر راضی رہنا ہے جو ہماری مرضی کے خلاف ہیں۔ تھینکس ٹو واچ مائی ویڈیو، پلیز سبسکرائب مائی چینل، لائک کریں، شیئر کریں، کمنٹ سیکشن میں مجھے ضرور بتایا کریں کہ آپ کو میری ویڈیوز کیسی لگتی ہیں۔ خوش رہیں، آباد رہیں، اپنا اور اپنے پیاروں کا خیال رکھیں۔ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔